अपोजिशन मान गई मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को। पैनामा TOR पार्लिमानी कमेटी में आफ्ताब अहमद शेरपाव की जमात कौमी वतन पार्टी की जगह शामिल कर लिया गया। MQM की नुमाइंदगी बैरिस्टर सैफ करेंगे। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह कहते हैं MQM के साथ मामलात तय पा गए। क्या MQM को अब बाकायदा तौर पर मुत्तहिदा अपोजिशन का हिस्सा पढ़ा और लिखा जाए या इब्हाम अभी बाकी है? तनख्वाह हो तो 22वें ग्रेड के अफसर के बराबर। अरकान कौमी असम्बली और सेनेट की माहाना बुनियादी तनख्वाह 36,000 से बढ़ाकर 2 लाख रुपए करने की तजवीज। तमाम अलाउंसेस में इजाफे के बाद सेनेटर्स और MNAs की मजमूई माहाना तनख्वाह 4,70,000 रुपए की जाए। कायमा कमेटी बराए कवाइदो इस्तेहकाकात की रिपोर्ट कौमी असम्बली में पेश करने के लिए मंजूर। चेयरमैन सेनेट रजा रब्बानी ने सेनेटर्स की तनख्वाहों में इजाफे के मुतालबे को नाजायज करार दे दिया। और पंजाब के शहर मुजफ्फरगढ़ के करीब काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट का अलकायदा के मजीद 6 दहशतगर्द हलाक करने का दावा। हलाक होने वालों में लाहौर में अहमदियों की इबादतगाहों पर हमलों का मास्टरमाइंड यासिर भी शामिल। क्या जुनूबी पंजाब में अब भी दहशतगर्द मौजूद हैं? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जब्बाद अहमद सिद्दीकी। नाज़रीन, वही MQM जो चंद रोज़ कबल अपने तहफ़्फ़ुज़ात के बाइस मुत्तहिदा अपोजिशन से पैनामा मामले पर अलहदा हो गई थी, बिलाखिर उसको मुत्तहिदा अपोजिशन ने ही एक तवील मुशावरत के बाद आज अपनी पार्लिमानी कमेटी में शामिल कर लिया है। MQM की जानिब से बैरिस्टर सैफ अब नुमाइंदगी करेंगे और ये नुमाइंदगी करेंगे कौमी वतन पार्टी के सरबरा आफ्ताब अहमद खान शेरपाव साहब की जगह। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह साहब ने आज ये बताया कि MQM के साथ जो मिसअंडरस्टैंडिंग कुछ गलत फहमियाँ थीं वो दूर कर ली गई हैं। ये भी याद रहे कि जब अपोजिशन की इस पार्लिमानी कमेटी में MQM को जगह ना मिल पाई कल तक, तो MQM की जानिब से फारूक सत्तार साहब ने इसहाक डार साहब से इस पर रब्ता किया था और PTI की जानिब से शाह महमूद कुरैशी साहब ने ये कहा था कि अगर हुकूमत इतनी ही कीन है MQM को जगह देने के लिए तो फिर अपनी जानिब की कमेटी में उनको जगह दे ले। आज बहरहाल ये फैसला हो गया है कि अब MQM मुत्तहिदा अपोजिशन की पार्लिमानी कमेटी का हिस्सा होगी, लेकिन सवाल अपनी जगह बदस्तूर मौजूद है नाज़रीन के किस यकीन दहानी के तहत किस वजाहत के बाद अब MQM को इस कमेटी में जगह दी गई है और क्या इस कमेटी में MQM की शमूलियत का फ़ायदा किसी मरहले पर हुकूमत तो नहीं ले जाएगी जो शायद ये तासुर देने की कोशिश करे कि मुत्तहिदा अपोजिशन दर हकीकत मुत्तहिदा नहीं है। शाह महमूद कुरैशी साहब के सीनियर रहनुमा इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे इस बारे में बात करते हैं। शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शाह साहब, एक हिचकिचाहट थी अपोजिशन की, मुत्तहिदा अपोजिशन की MQM को पार्लिमानी कमेटी में जगह देने के लिए। तो ये कितना मुश्किल फैसला था कि कौमी वतन पार्टी की जगह उसी MQM को जगह दे दी जाए? ऑपोजिशन का जब पहला इजलास हुआ था जिसपे मुश्तरका एलानिया जारी हुआ था, उसमें MQM सिग्नेटरी थी। जब हमारा दूसरा इजलास हुआ जिसमें TOR पर इत्तफाक राय हुआ और जो मुत्तहिदा ऑपोजिशन के TOR से उसमें MQM सिग्नेटरी है मौजूद थी। जब हमने 7 सवाल मुत्तफिका तौर पर बनाए वजीर आजम के लिए तो उसमें MQM की आरा शामिल थी। बीच में एक गलत फहमी पैदा करने की कुछ ताकतों ने कोशिश की जो अब हम दूर हो गया और आज वो मुत्तहिदा अपोजिशन में शामिल है। पहले भी थे, आज भी हैं। और किन असूलों पर हुआ? तो वही असूल जो हमने इत्तफाक राय से TOR बनाए थे, उसी बुनियाद पर हम काम करेंगे। तो शाह साहब, आप कह रहे हैं कुछ अनासिर ने गलत फहमी, बैरिस्टर सैफ को अब जगह दी है मुत्तहिदा अपोजिशन ने पार्लिमानी कमेटी में। बैरिस्टर सैफ साहब ने इसी प्रोग्राम में बड़े वाशगाफ अल्फाज में कहा था कि अब तो तहरीक इंसाफ के अपने सरबरा का नाम आ गया, उन्होंने खुद इकरार कर लिया ऑफशोर कंपनी के हवाले से, सो अब अखलाकी जवाज वो खो बैठे हैं। तो ये कुछ अनासिर तो बज़ाहिर MQM खुद थी और उसने बड़ा एक वाज़ेह स्टैंस लिया था। देखिए, सियासत आप भी समझते हैं और मैं भी जानता हूँ और I can also read between the lines as they say। बात ये है कि मैं उस बात पे नहीं जाना चाहता। एक बात क्लियर हो गई, वो वापस आ गए और वो अब नुमाइंदगी करेंगे। एक इस्लाह कर दूं आपको, शेरपाव साहब ने फराख दिली का सबूत दिया, मैं उनका शुक्रगुजार हूं और मुत्तहिदा अपोजिशन उनकी शुक्रगुजार है, क्योंकि हमारे पास नंबर महदूद था। हम 6 से ज्यादा तादाद बढ़ा नहीं सकते थे।
अब उनको अकोमोडेट करने के लिए किसी को तो फोरगो करना था, तो शेरपाव साहब ने आज खुद वॉलंटियरली जगह उनके लिए पैदा की ताकि वो एमक्यूएम को नुमाइंदगी दी जा सके। हम उनके शुक्रगुजार हैं। ठीक है, अब शाह साहब, ये तो कम से कम आप शायद हमें बताना मुनासिब समझें कि बहरहाल एमक्यूएम ने एक स्टैंस लिया है, एक मौक़िफ़ अपनाया है ऑफशोर कंपनीज के हवाले से, और एतजाज़ एहसन साहब उन्होंने ये फरमाया था कि एमक्यूएम के अपने फैसले होते हैं, उम्मीद है वो फैसले बदल लेंगे। सो अब एश्योरेंस किस किस्म की ली गई है एमक्यूएम की जानिब से कि अगर वो हिस्सा बने हैं इस हिस्से का, मुत्तहिदा अपोजिशन का, तो ऐसा ही रहेगा? देखिए, आप देखिए, आपने पेड़ गिरने हैं या आम खाने हैं, ठीक है ना। सवाल ये है वो हमारे साथ है और हमारे साथ मिलके काम करने पर मुत्तफिक है, ठीक है। कोई गलतफहमी थी तो वो दूर हो गई, ठीक है। जो आप चाह रहे हैं वो मुझसे अब हासिल नहीं कर पाएंगे। अच्छा, चले मैं अगर आप इसकी वजह, क्योंकि ये कल की बात है, ये कौमी असेंबली में हुआ, आपने फरमाया की बात भी हो, मैं आपको जवाब दे चुका और इससे ज्यादा मैं कुछ कहूंगा नहीं। आप ये चाह रहे हैं कि मैं कम से कम एमक्यूएम और पनामा कमेटी से आगे चलूं थोड़ा सा? बिस्मिल्लाह। अच्छा, अब बुशरा गौहर साहिबा ने अब से कुछ देर कबल एएनपी की सीनियर रहनुमा ये ट्वीट किया है कि आपकी जमात के सेनेटर लियाकत तरकई साहब की नाअहली के लिए उन्होंने ईसीपी में दरखास्त दे दी है। वजह है उनके नाम पर ऑफशोर कंपनियों का आना और उन्होंने इन कंपनियों को असासों में जाहिर नहीं किया। तो शाह साहब, ये इसको हम कैसे समझें? एएनपी भी मुत्तहिदा अपोजिशन का हिस्सा है, आपके सेनेटर के खिलाफ नाअहली की दरखास्त जारी है, इसको हमें समझा दें। कोई भी अगर किसी पर कोई बात आती है तो उसको अपनी सफाई खुद पेश करनी है, ठीक है ना। अगर उन्होंने बात की है तो तरकई साहब पर बात की है तो तरकई साहब अपना जवाब देने की अहलियत रखते हैं, ठीक है। और हमने कभी नहीं कहा कि हम किसी पे पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं या किसी को हम बचाने की कोशिश कर रहे हैं। हमने तो कहा है कि अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी, हमने पिक एंड चूज किया ही नहीं है और पिक एंड चूज करने की हम पोजीशन में ही नहीं है। तो शाह साहब, इसका मतलब फॉर द सेक ऑफ अकाउंटेबिलिटी आप इस तरह की मूव को, जैसी बुशरा गौहर साहिबा की है, अप्रिशिएट और वेलकम करते हैं? एवरीबडी हैज अ राइट टू क्वेश्चन एंड एवरीबडी स्टैंड्स अकाउंटेबल। मुझ पर कोई बात करता है तो मैं अपनी सफाई खुद दूंगा। फेयर एनफ। थोड़ा सा हमें टीओआर पार्लिमानी कमेटी के फंक्शन के हवाले से बताइए। बहरहाल हुकूमत की जो ख्वाहिश है, जिस तरह उनके टीओआर हैं उसमें करप्शन के हवाले से शिक है, कर्जा मुआफी के से मुतालिक है, ऑफशोर कंपनियां चाहे वो पनामा में हैं या कहीं और, उस हवाले से है, जबकि अपोजिशन के टीओआर पनामा स्पेसिफिक हैं। तो शाह साहब, वो मुमकिना मिडिल ग्राउंड क्या होगा? लचक अपोजिशन तैयार है दिखाने को? देखिए, पहली बात तो ये है कि क्या लचक कई दफा दिखानी पड़ जाती है। हुकूमत ने तो ये फैसला कर लिया था कि वो जो टीओआर बना के सुप्रीम कोर्ट को दे चुके हैं उसमें एक हर्फ तब्दील नहीं होगा। फिर क्या हुआ? आज बैठ के हमसे बात कर रहे हैं ना, तो ये लचक नहीं तो क्या है? अब मैं इसको मैं क्या कहूँ? ठीक है शाह साहब, टुवर्ड्स द वेरी एंड मुझे ये बता दें, आज फैसलाबाद में पीटीआई शो ऑफ पावर कर रही है। सो अब नैरेटिव पीटीआई का इस वक्त क्या बिल्ड हो रहा है? जाहिर बात है आप मुत्तहिदा अपोजिशन का हिस्सा हैं, पनामा मामले पर फिल वक्त आप सोलो फ्लाइट नहीं ले सकते हैं। सो फिर ये आज शो ऑफ पावर क्या किसी प्लान बी का हिस्सा है? हम पर इल्जाम ये था कि पीटीआई ने सोलो फ्लाइट करने की आदी है। इस दफा हमने सोलो फ्लाइट नहीं की। हमने हर कदम पर दीगर जमातों से मशावरत की है जो अपोजिशन बेंचेस पर बैठी हैं और उनको साथ लेकर चलने की कोशिश कर रहे हैं। पनामा एक पॉइंट एजेंडा है जिस पर हम मुत्तफिक होकर आगे बढ़ रहे हैं। बहुत से इश्यूज पर हमारी अपनी सोच होगी, हमारी अपनी आरा होगी, एमक्यूएम की अपनी होगी, पीपल्स पार्टी की अपनी होगी, लेकिन इस इशू पर हम सब मुत्तफिक होकर आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया शाह महमूद कुरैशी साहब, हमसे इंसाफ के सीनियर रहनुमा बात कर रहे थे। एमक्यूएम के हवाले से, एमक्यूएम की जानिब की पार्लिमानी कमेटी में शमूलियत के हवाले से फरमा रहे थे कि कुछ गलत फहमी थी जो दूर हो गई है। उन्होंने तशबीह इस मामले से दी कि आम खाने से गर्ज होना चाहिए, पेड़ गिरने से नहीं। बहरहाल एमक्यूएम का नुक्ता नज़र, एमक्यूएम की वजाहत इस हवाले से क्या थी, एमक्यूएम से पूछेंगे इस मुख्तसर ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक। नाज़रीन, बिलाखिर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को मुत्तहिदा अपोजिशन की पनामा मामले पर पार्लिमानी कमेटी में जगह दे दी गई है। ब्रेक से कबल हमने इस बारे में बात की तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शाह महमूद कुरैशी साहब से। MQM इस बारे में क्या बताएगी, ये किस तरह मुमकिन हुआ? MQM के मेंबर कौमी असम्बली साजिद अहमद साहब इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। तो ये किस तरह मुमकिन हुआ मुत्तहिदा अपोजिशन की पार्लिमानी कमेटी में MQM को शमूलियत मिलना? ये कुछ शराइत के तहत हुआ है, किसी वजाहत के तहत हुआ है, या यकीन दहानी के तहत हुआ है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले आपके प्रोग्राम में मौजूद तमाम हाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। देखिए, इसमें कोई शराइत वगैरह कोई ऐसा सिलसिला नहीं हुआ। अच्छा, MQM के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे और MQM ने उस वक्त पार्लिमानी कमेटी का बाइकाट भी किया था और हम बाहर हो गए थे सर्कल से, अपोजिशन के सर्कल से, पानामा लीग के हवाले से। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि हमें अपोजिशन की सफ़ों में कुछ इत्तेहाद नहीं दिख रहा था। एक तरफ एक अपोजिशन की एक पार्टी ये चाह रही थी कि इन हाउस तब्दीली आए, वज़ीर-ए-आज़म को हटाया जाए। दूसरी पार्टी मिसाल के तौर पर PTI है, वो चाह रही थी कि वज़ीर-ए-आज़म साहब को उठा के फेंक दिया जाए। अच्छा, कुछ इस टाइप का तशाद भी थे। अच्छा, फिर दूसरी वजह ये थी कि MQM के इख्तलाफात की एक वजह ये भी थी कि हमने ये कहा था कि अपोजिशन की जमातें हैं, उनके जो अरकान हैं, उनके नाम भी पानामा लीग के ऑफशोर कंपनीज़ में उनके नाम हैं, तो उनकी पे तहकीकात कौन करेगा? फिर TROs अगर हम बनाने जा रहे हैं तो हम एक तरफ हुकूमत को तो हम बनाएंगे, लेकिन वो लोग जो कि अपोजिशन के हैं और उन लोगों के नाम भी इस क्या कहते हैं पानामा लीग के अंदर ऑफशोर कंपनी में हैं, उनके मेम्बरान के नाम, तो उस हवाले से क्या कौन तहकीकात करेगा? उनके TROs पर कौन बात करेगा? फिर बहरहाल हमारी अभी एक दिन पहले मीटिंग हुई थी इस्लामाबाद के अंदर, तो MQM ने 2 पॉइंट रखे थे जिसमें क्योंकि पूरी अपोजिशन ये चाहती थी कि जो तहकीकात हो वो तहकीकात होनी चाहिए सिर्फ पानामा लीग के हवाले से, लेकिन MQM ने इसके अंदर जो ऐड किया उसमें ऐड ये किया कि जिन लोगों ने कर्ज़े माफ़ करवाए हैं उस हवाले से मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। फिर जिन लोगों ने किक्स बैक्स लिए हैं उस हवाले से भी मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। देखिए, पाकिस्तान को लूटा गया है, पाकिस्तान का ज़र मुबादला, पाकिस्तान का पैसा यहाँ से बाहर गया है। यहाँ से हम इस पे MQM का स्टांस बिल्कुल क्लियर है कि बिल्कुल तहकीकात होनी चाहिए वज़ीर-ए-आज़म साहब की, क्योंकि उनकी फ़ैमिली का नाम उनकी फैमिली का नाम ऑफशोर कंपनीज़ में है और इस हवाले से मुकम्मल गैर जानिबदाराना तहकीकात होनी चाहिए। कि आज अगर अपोजिशन की मुशावरत के दौरान किसी जानिब से कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है तो मुत्तहिदा अपोजिशन की जानिब से MQM के लिए कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है। MQM ने अपने किसी पोजीशन या मौक़िफ़ पर आज कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है, ये दुरुस्त बात है? देखिए, हमने कल वाज़ेह तौर पर कह दिया था कि अगर अपोजिशन की जमातें हमें इस पार्लिमानी कमेटी का हिस्सा नहीं बनाना चाहती हैं तो कोई मसला नहीं, उनकी मर्ज़ी है। लेकिन क्योंकि MQM भी अपोजिशन की जमात का हिस्सा है और सियासी जमातों के दरमियान आपस में कुछ इख्तलाफात भी होते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि अपोजिशन की एक जमात को आप उठा के बाहर फेंक दें और उससे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करें। MQM बिल्कुल किसी शर्त की बुनियाद पर आज एंट्री MQM की नहीं हुई है, बल्कि MQM का स्टांस क्लियर था। हमारे कुछ मामलात थे, इशूज़ थे, कुछ रेजोल्यूशंस थी, वो हमने इनके आगे पेश कर दी थी और कल इस पर मुकम्मल पार्लियामेंट के अंदर कल एक अच्छी डिबेट भी यहाँ पर पार्लियामेंट के अंदर हुई है और उस डिबेट की वजह से जो कि ओपन डिबेट हुई है, जो कि TV पर दिखाई गई है, मीडिया पर भी, और ये वज़ाहत ज़रूरी हो गई कि इस वक्त आप पार्लिमानी कमेटी में बतौर अपोजिशन जमात हिस्सा हैं या बतौर मुत्तहिदा अपोजिशन हिस्सा हैं? मुत्तहिदा अपोजिशन ही हिस्सा है, यकीनन पार्ट ऑफ द अपोजिशन तो हम हैं, लेकिन मुत्तहिदा अपोजिशन का भी हम हिस्सा हैं। वो इसलिए कि देखें, हमें एतराज़ किया था। नंबर 1 ये कि देखिए, जब पानामा लीग का इशू आया तो दुनिया भर के अंदर एहतजाज हुए। आपने देखा कि जिन ममालिक के रहनुमाओं के इसमें नाम आए उन्होंने इस्तीफ़े भी दिए, पब्लिक भी उनके ख़िलाफ़ निकली और उन रहनुमाओं ने आकर पार्लियामेंट के अंदर जवाब भी दिया। अच्छा, पाकिस्तान के अंदर ये प्रैक्टिस थोड़ी डिले हो गई। अच्छा, इसमें जो हम देख रहे थे वो उसमें अपोजिशन की वीकनेस की वजह से हम ये फील कर रहे थे कि शायद इमरान खान साहब, शायद PTI भी ये फील कर रही कि उनके मेम्बरान के नाम भी शायद ऑफशोर कंपनी के अंदर हैं, इमरान खान का नाम भी खुद उसके अंदर आ गया था। इस हवाले से शायद ये वीक, हमें पोजीशन की वीक लग रही थी कि कोई स्टांस क्लियर नहीं ले पा रहे। मिसाल के तौर पर शुरू में PTI ने कहा था कि हम वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के घर के घेराव करेंगे। हुआ ये कि ये सड़कों की सियासत करना चाह रहे थे, पीपल्स पार्टी को घेर के पार्लियामेंट के अंदर ले गया। वज़ीर-ए-आज़म के इस्तीफे का मुतालबा या इन हाउस तब्दीली का मुतालबा मुत्तहिदा अपोजिशन ने बाज़ाब्ता तौर पर किसी फोरम पर, किसी मकाम पर नहीं दिया, तो फिर इशू क्या था MQM को? देखिए, सोच तो थी ना सबकी। जब मीटिंगों में बैठते थे, आप अखबारी बयानात पढ़ लें, अपोजिशन की मुख्तलिफ जमातों के रहनुमाओं के आप अखबारी स्टेटमेंट पढ़ लें, TV टॉक शोज़ में उनकी आप बातें सुन लें,
تو اس سے تصادات اس میں پائے جا رہا تھا. یہ تو مشاورت کا حصہ ہوا کرتے ہیں. مجھے یہ بتا دیجئے, اس کا مطلب ہے ایم کیو ایم سمجھتی ہے کہ جو حکومتی سائٹ سے ٹی او آرز پروپوز کیے گئے تھے وہ زیادہ بہتر تھے بمقابلہ اپوزیشن کے ٹی او آرز کے؟ دیکھیں میں آپ کو غلطیاں بتا رہا ہوں, غلطیاں کہاں پر ہوئی. اپوزیشن سے غلطی کہاں, ہم اپوزیشن کے ساتھ ہیں, لیکن ایک جمہوریت کے اندر ہمیں غلطی بتانے کا کسی کی بھی مکمل طور پر اختیار ہے, اور جمہوریت کے اندر یہ سب کچھ ہوتا ہے. دیکھیے سب سے پہلے اپوزیشن ہی کی مختلف جماعتوں جانب سے یہ مطالبہ آیا کہ پاناما لیک کے حوالے سے اس کی تحقیقات سپریم کورٹ کے جج کریں. حکومت نے ریٹائرڈ جج کو اس کا حصہ بنایا. پھر حکومت ایگری ہو گئی کہ ٹھیک ہے ہم جو موجودہ چیف جسٹس ہیں ان سے ہم اس کی انکوائری کرا لیں گے. اچھا جب موجودہ چیف جسٹس کی بات آئی تو پھر نیب کے ذریعے بات کی گئی, یعنی کہ کوئی چیزیں کلیئر نہیں ہو پا رہی تھیں. اچھا اس سے اور پبلک بھی کنفیوز تھی, پارٹیز بھی کنفیوز تھی کہ کیا وجہ ہے کہ جو سب سے زیادہ شور مچا رہے ہیں, جو اپوزیشن کے رہنما سب سے زیادہ جو ڈیبیٹ کر رہے ہیں, بات کر رہے تھے, کہہ رہے تھے کچھ ابہام موجود تھے. ایم کیو ایم نے آج بیٹھ کر بات کی ہے, اپنا نقطہ نظر واضح کیا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب نے تفصیلات بتانے سے گریز کیا کہ ایم کیو ایم نے کوئی وضاحت دی ہے یا کچھ شرائط پر اتفاق کیا ہے, لیکن ساجد احمد صاحب ایم کیو ایم کی جانب سے یہ بتا رہے ہیں کہ ایم کیو ایم نے جو اس کا موقف تھا پیناما معاملے پر اس کو دوبارہ سے زیادہ مضبوطی کے ساتھ پیش کیا ہے, اور جو غلط فہمی تھی وہ دور ہو گئی ہے. اور اب بہرحال وہ کہہ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم متحدہ اپوزیشن کا باقاعدہ حصہ ہے. دوسری جانب ناظرین, گزشتہ روز قومی اسمبلی کے اجلاس میں اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں اور الاؤنسز میں اضافے سے متعلق سفارشات پر مبنی ایک رپورٹ ایوان میں پیش کرنے کے لیے منظور کر لی گئی ہے. اس معاملے پر کچھ بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان کی سڑکوں پر آپ کو اکثر مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد اپنی تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ کرتے نظر آئیں گے, لیکن ہمارے اراکین پارلیمان کو بظاہر اس دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑتا کیونکہ ان کے پاس قومی اسمبلی اور پارلیمان کا فورم موجود ہے. اس مرتبہ بھی اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں میں اضافے کی ایک تحریک قومی اسمبلی میں پیش کی گئی ہے, اور اس کے پیچھے جس خواہش یا منطق کا استعمال کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ جو ان کی تنخواہ ہے وہ گریڈ 22 کے سرکاری افسر کو دی جانے والی زیادہ سے زیادہ تنخواہ کے کم از کم برابر تو کر دی جائے. حوالہ دیا گیا ہے کہ کس طرح بنگلہ دیش, بھارت یا افغانستان کے جو اراکین پارلیمنٹ ہیں ان کی تنخواہوں کا بھی جائزہ لیا گیا ہے. پاکستانی اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہ اس حوالے سے کم ہے. بہرحال اس تجویز کے تحت اس وقت بنیادی تنخواہ جو اراکین پارلیمنٹ کی 36,000 ہے, یہ تجویز یہ کہہ رہی ہے کہ اس کو بڑھا کر کم از کم 2 لاکھ روپے کر دیا جائے. یہ بظاہر 450% کا اضافہ. اسی طرح اسپیکر قومی اسمبلی یا چیئرمین سینٹ کی تنخواہ بنیادی تنخواہ 4 لاکھ کر دی جائے, جبکہ قومی اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر یا سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین کی تنخواہ 3.5 لاکھ بنیادی کر دی جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر مراعات میں الاؤنسز میں بھی اضافے کا تقاضا کیا گیا ہے. اراکین اسمبلی اس حوالے سے کچھ بھی سمجھے, چیئرمین سینٹ رضا ربانی کے نظر میں اراکین سینٹ کی تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ ناجائز ہے. اب ہمیں دیکھنا یہ بھی ہے کہ ہمارے اراکین اسمبلی اور سینٹ کی جو کارروائی ایوان کی ہے اس میں دلچسپی کس حد تک رہتی ہے, اور تنخواہوں میں یہ اضافہ کیا کارکردگی میں بہتری کا سبب بھی بنے گا یا نہیں. پاکستان انسٹیٹیوٹ آف لیجسلیٹو ڈیولپمنٹ اینڈ ٹرانسپیرنسی کی جوائنٹ ڈائریکٹر ہیں آسیہ ریاض صاحبہ اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں اس پر بات کرنے کے لیے. آسیہ صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا. پلڈیٹ جسٹیفائڈ سمجھتا ہے اراکین پارلیمان کی تنخواہوں میں اضافہ اس تناسب سے اضافہ, کیونکہ چیئرمین سینٹ کو بہرحال یہ مناسب نہیں لگا. دیکھیے ایسا ہے کہ ہمیں پوری ایک چیز کو کانٹیکسٹ میں دیکھنا چاہیے. اگر براڈلی آپ میرے سے پوچھیں تو مجھے تو ہمیں تو بالکل یہ لگتا ہے کہ اراکین پارلیمنٹ کی جو تنخواہ ہے وہ کم از کم اتنی ضرور ہونی چاہیے کہ اگر وہ ان کو کسی اور ذریعہ آمدنی کی گنجائش نہیں رہنی چاہیے. اور اگر آپ کمپیئر کیجئے گا اور ان لوگوں سے جو اس پوزیشن کے اندر ہیں یا جو اپنا وقت پورا دے رہے ہیں یا وہ پالیسی کے اندر یا اوور سائٹ کے اندر کام کر رہے ہیں, تو نیچرلی ان کی اگر آپ تنخواہیں دیکھیں تو وہ اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہ جو اس وقت ہے, جو ابھی چینج نہیں ہوئی, اس سے بہت کہیں اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہ کم ہے. آپ نے خود حوالہ دے دیا کہ کمیٹی نے یہ کہا کہ وہ ساؤتھ ایشیا کا جب کمپیریزن کیا تو اس پہ بھی پاکستان کے اراکین اسمبلی کی تنخواہ کم ہے. دیکھیے اس کو اوورآل اس نظر سے دیکھنا چاہیے کہ اگر آپ واقعی پاکستان میں یہ چاہتے ہیں کہ اراکین اسمبلی جو ہیں وہ سیاست ہی کو ایک پیشے کے طور پہ لیں اور اس کے علاوہ ان کو ایک دوسرے پیشے کی ضرورت نہ پڑے, کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہ ہو ان کی پوزیشن کا, یعنی اگر ایک لائر ہیں ایک کیس کے اندر پیش ہو رہے ہیں, اسی اسٹینڈنگ کمیٹی کے ممبر ہیں, تنخواہ جتنی بھی لے رہے ہوں, چاہے 36,000 روپیہ لے رہے ہوں, وہاں سے 36 لاکھ لے رہے ہوں, لیکن وہ ایک کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی پوزیشن کے اندر ہیں,
کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا بھی ایک ایسا میکنزم ہے جو ہماری پارلیمنٹ کو کنسیڈر کرنا ہے. لیکن اوور آل اگر آپ جو میری رائے ہے, جو پل ڈائٹ کی رائے ہے, وہ یہ ہے کہ یہ اگر اس کا کوئی میکنزم موجود ہے, اس تنخواہ کو بڑھانے کے بعد اس کی مانیٹرنگ کا ایک سسٹم موجود ہے جس کے تحت تنخواہ بڑھنی چاہیے یا دیکھنا چاہیے کہ وہ کیسے بڑھی ہے, تو یہ بالکل درست ہے. اگر کانفلکٹ آف انٹرسٹ کو ختم کرنے کے لیے تنخواہوں میں اضافہ ضروری ہے, پھر معذرت کے ساتھ بظاہر تنخواہوں میں جو اضافہ ہے وہ اس کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ کرنا پڑے گا, کیونکہ وہ اراکین پارلیمنٹ جو بزنس کر رہے ہیں یا ان کا دیگر ذرائع ہیں انکم کے, وہ تو پھر کہیں زیادہ ہیں. پھر اس تنخواہ میں اتنے اضافے سے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. جی یہی دیکھیے, اس کو آئی تھنک یہ دیکھنا چاہیے کہ اراکین پارلیمنٹ جو ہیں وہ دنیا میں تنخواہیں کیا ہیں, چاہے ان کے اکنامک ماڈلز فرق ہیں, سسٹمز فرق ہیں, لیکن اگر آپ واقعی سیاست کو ایک پیشے کے طور پہ اپنانے کے لیے سوچتے ہیں تو آپ کو ضرور یہ ایک ملک کے طور پہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ ان کو جو ہیں اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہیں بہتر ہوں. لیکن جیسے میں نے پہلے عرض کیا, میں نے بھی اس کو ڈیٹیل میں دیکھا, آپ نے بھی ڈیٹیل میں دیکھا ہوگا, کئی چیزیں ایسی ہیں. ایک تو ٹریول الاؤنس ہے, نیچرلی وہ اس کو پارلیمنٹ کے سیشن کے ساتھ مشروط ہونا چاہیے یا کمیٹی کے سیشن کے ساتھ مشروط ہونا چاہیے. لیکن اس طرح کی چیزیں کہ ایک لم سم اماؤنٹ ہے جو آئی ٹی کا ہے جو کہ اچانک بڑھ جائے اور اس کے بارے میں پتہ نہ ہو کہ وہ کیسے استعمال ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آفس مینجمنٹ کا ایک الاؤنس ہے جو ہوگا. اب دیکھیے ہمارے یہاں پہ تو جو تکلیف دہ بات ہے وہ تو یہ ہے کہ دنیا بھر میں پارلیمنٹیرین سے جو ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ وہ کام کریں گے, اس کے لیے ان کو آفیسز بھی ملتے ہیں, سٹاف بھی ملتا ہے. ہمارے یہاں تو ممبرز جو ہیں نیشنل اسمبلی یا پروونشل اسمبلی کے یا سینٹ کے, ان کو نہ آفیسز ہیں نہ سٹاف ہے, ریسرچ کی جو ضروریات ہیں وہ بھی بہت کم ہیں. اگر آپ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ آفس مینجمنٹ کا اتنا بڑھا دیں گے تو وہ کس بیسس پہ ہوگا؟ کیا وہ سٹاف امپلوائے کرنے کے لیے ہوگا؟ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ کس طریقے سے ہوگا؟ ایک ایسی لاٹ سیاستدانوں کی تیار ہو جو فل ٹائم پیشہ کنسیڈر کرے سیاست کو. اب ہمارے ہاں کی حقیقت تو یہ ہے کہ اگر آپ نے پارلیمان تک پہنچنا ہے تو اچھے خاصے پیسے لگانے پڑیں گے. سو صرف فل ٹائم پیشہ سمجھ کے جوائن کر لینا کافی نہیں ہے, آپ کا بااثر ہونا, زیادہ مالی وسائل رکھنا بہت ضرورت ہے. سو صرف تنخواہوں میں اضافہ ڈو یو تھنک کہ مڈل کلاس سیاستدانوں کی ایک لاٹ کو پنپنے کا موقع دے گا؟ جی دیکھیے, ایک تو آف کورس اگر آپ مڈل کلاس سیاستدانوں کو چاہتے ہیں یا مڈل کلاس کے لوگوں کو, پاکستانیوں کو چاہتے ہیں کہ وہ سیاست میں حصہ لیں, تو اس کے لیے ایک بہتر بڑے پیمانے پہ الیکٹورل ریفارمز کی ضرورت ہے. جس کا مطلب, جس کو ہم اس وقت بالکل کنسیڈر نہیں کر رہے, وہ یہ ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو الیکشن کے ایکسپینسز برداشت کرنے چاہیے اور ان کے الیکشن کے ایکسپینسز اسٹیٹ کو برداشت کرنے چاہیے, جو کہ ووٹ کی بیسس کے اوپر بھی ہو سکتا ہے, پرسنٹیج آف ووٹس ہو یا چاہے نمبر آف سیٹس ہوں اس کی بیسس پہ ہوتا ہے. کئی ممالک میں دنیا کے یہ نظام رائج ہے کہ جو انڈیویجول ہے, اگر میں اور آپ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں اور ہمارے پاس کروڑ کی آمدنی نہیں ہے لیکن ہم دونوں کسی نہ کسی طریقے سے کوالیفائڈ ہیں ممبر بننے کے لیے, تو ہمیں جو پے یا پرکس یا پیسے کی کمی کی وجہ سے ہمیں اس چیز کو, ہمیں یہ دقت نہیں ہونی چاہیے. آپ کو معلوم ہے کہ ایسا کیس نہیں ہے. سو اسٹیٹ کو اس کے لیے بھی انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کرنا ہے, جو کہ باقی کئی معاشروں کے اندر موجود ہے, کئی میں نہیں ہے. لیکن میں آپ کو ابھی اس وقت ہمیں بتا رہی تھیں کہ صرف تنخواہوں میں اضافہ شاید نہیں ہوگا. بہرحال اراکین پارلیمنٹ کی کارکردگی, ان کی حاضری اور قانون سازی کے حوالے سے جو بنیادی استطاعت ہے اس کی ایویلویشن کے لیے, مانیٹرنگ کے لیے بھی ایک میکنزم کو ترتیب دیا جانا ضروری ہے. صرف ایک یک طرفہ طور پر تنخواہوں میں اضافہ کسی صورت مناسب نہیں ہوگا. ایک مختصر بریک لیں گے ناظرین. گزشتہ روز پنجاب کے شہر مظفر گڑھ میں 6 دہشت گردوں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے. یہ ہمیں کیا بتا رہا ہے, اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. ناظرین, گزشتہ روز پنجاب کے شہر مظفر گڑھ کے قریب القاعدہ سے تعلق رکھنے والے 6 مبینہ دہشت گردوں کو پولیس مقابلے میں مارنے کا دعویٰ کیا گیا ہے. اور پنجاب کا جو سی ٹی ڈی ہے ان کے ترجمان نے دعویٰ کیا ہے کہ وہی افراد تھے جو اس سے ایک روز قبل ملتان میں, جہاں 8 دہشت گردوں کو القاعدہ سے تعلق رکھنے والے مارا گیا تھا, 6 دہشت گرد فرار ہو گئے تھے. گزشتہ روز جو 6 دہشت گرد مارے گئے ہیں اب یہ وہی ہیں. آپ کو بتاتے چلیں کہ اس دفعہ جن دہشت گردوں کا ہلاک کیا گیا ہے ان میں بتایا گیا کہ القاعدہ کا کمانڈر یاسر پنجابی اور اس کے 5 ساتھی شامل ہیں. یاسر پنجابی کے سر کی قیمت 10 لاکھ روپے مقرر تھی
اور اسے لاہور میں احمدی حضرات کی عبادت گاہ پر جو حملہ ہوا تھا اس کا ماسٹر مائنڈ کہا جاتا ہے. گزشتہ روز کا یہ واقعہ اور اس سے قبل ملتان میں کے قریب 8 دہشت گردوں کی ہلاکت بنیادی طور پر ہمیں کیا بتا رہی ہے؟ پنجاب کے وزیر قانون رانا ثناء اللہ سے ہم یہ بات پوچھتے ہیں. رانا صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر ابھی 6 دہشت گرد، اس سے پہلے 8 دہشت گرد، بہرحال قانون نافذ کرنے والے ادارے سے کامیابی اپنی گردانیں گے، بٹ کیا ہم یہ سمجھیں کہ اس علاقے کو جنوبی پنجاب کے دہشت گرد ایک بفر زون کی طرح استعمال کر رہے ہیں، یا کوئی اور اس کی ایکسپلینیشن ہو سکتی ہے؟ نہیں دیکھیں، اس میں یہ ہے کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ اس سے پہلے بھی کوئی 14 دہشت گرد جو ہیں وہ اسی علاقے یعنی جو رحیم یار خان بہاولپور ہے اس میں جو ہے وہ CTD کی ایک کارروائی میں جو ہے وہ ہلاک ہوئے تھے، اور جن میں ایک بہت بڑا نام تھا ملک اسحاق کا. تو پہلے یہ بھی کبھی کہا جاتا رہا کہ جی پنجاب حکومت جو ہے وہ ان کے اوپر بڑی جو ہے وہ سافٹ ہے. یہ لوگ اپنے انالیسز، اپنی گفتگو جو ہے وہ اپنے حساب سے جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پنجاب حکومت نے جو ہے وہ جو اپنی فورس ریز کی ہے، کاؤنٹر ٹیررزم فورس، وہ اسی مقصد، اسی ڈیڈیکیشن کے لیے تھی کہ ہم دہشت گردی کے خلاف جو ہے وہ اپنی پولیس کی کیپیسٹی کو جو ہے وہ بڑھانا چاہتے ہیں، اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسی کی کیپیسٹی کو بڑھانا چاہتے ہیں، انٹیلیجنس کیپیسٹی کو جو ہے وہ بڑھانا چاہتے ہیں. اور اب اس میں جو یہ لوگ ہیں جن کا نام آپ نے بھی لیا ہے، یہ ایسے دہشت گرد ہیں کہ آپ انٹیلیجنس رپورٹس کو دیکھیں، باقی چیزوں کو دیکھیں، ان کے نام جب بھی کوئی واقعہ ہوتا رہا ہے تو ان کے نام جو ہے وہ چلتے رہے ہیں. اور یہ جو کارروائیاں آج کل ہو رہی ہیں، بلکہ اس سے پہلے بھی اس میں جو ہے وہ تمام لا انفورسنگ ایجنسیز، اس میں CTD کے ساتھ پولیس کا، بعض اوقات رینجرز، ISI موسٹ آف دا ٹائمز، اور پھر اگر ضرورت ہو تو آرمی جو ہے وہ شامل ہوتی ہے. تو اس لیے یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی ادارہ جو ہے وہ اپنی کوئی پوائنٹ سکورنگ کے لیے کوئی کسی بات کو بڑھا کے یا بنا کے دکھائے گا. یہ بڑے یہ بھی بتائیں کہ لاہور میں جو ابھی سانحہ گلشن پارک ہوا، اس کے بعد ہم نے جو حکمت عملی دیکھی، فوج پنجاب پولیس کے درمیان انفارمیشن شیئرنگ کا معاملہ بڑھا، اب اس کو سراہا گیا. اب اس عمل کے بعد ہم یہ کارروائیاں اور اس کے نتیجے میں کامیابیاں دیکھ رہے ہیں. بنیادی طور پر جو حکمت عملی میں ایک بنیادی تبدیلی کی گئی ہے، یہ اس کا بھی نتیجہ ہے. دیکھیں، اس میں جو ہے وہ انٹیلیجنس جو ہے وہ شیئرنگ بالکل اس میں امپرومنٹ کی گئی ہے، بہتری کی گئی ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں ابھی بھی اس میں گنجائش ہوگی کہ اس میں اور مزید جو ہے وہ بہتری کی جائے. ان کا اکوپمنٹ، ان کی ٹریننگ، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بڑی ریلیونٹ ہیں. اور جو CTD ہے وہ ابھی اس فورس کو جو ہے وہ میدان میں آئے کبھی اتنا ٹائم جو ہے وہ نہیں ہوا. جیسے جیسے وقت بڑھے گا وہ اور زیادہ جو ہے وہ ایکسپرٹی جو ہے وہ حاصل کریں گے. تو اس میں معاملہ یہ ہے کہ ان چیزوں کو اب دیکھیں، اب یہ جو انٹیلیجنس ملی ہے، جس کی بنیاد کے اوپر یہ پہلے آپریشن ملتان میں ہوا، اور اس کی پھر وہاں سے انفارمیشن ملنے کی بنیاد کے اوپر جب وہ مظفر گڑھ میں ہوا، تو اس کو اگر آپ دیکھیں تو یہ بس بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک چھوٹے سے معمولی سے فرق کے ساتھ جو ہے وہ انفارمیشن نہیں ایجنسی تک پہنچتی، اور جو ہے وہ دہشت گرد جو ہے وہ اس سے بچ نکلتے ہیں یا اپنی کوئی کارروائی کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اور بعض اوقات ایک ایسی انفارمیشن ملتی ہے جس کے نتیجے میں آپریشن کرنے سے پہلے شاید اتنی کامیابی توقع نہیں کی جا رہی ہوتی، لیکن بعد میں جو ہے وہ کامیابی جو ہے وہ بڑی حاصل ہو جاتی ہے. تو اس لیے یہ ادارے جو ہیں یہ مشترکہ طور پہ جوائنٹلی اس بارے میں پوری کمٹمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. وہ علیحدہ بات ہے اگر کوئی واقعہ ہو جاتا ہے. ہمیں تھوڑا یہ بھی بتائیں کہ ظاہر بات ہے یہ تو پراپر ہارڈ کور آپریشن ہے، دہشت گردوں کا صفایا ہے. اس سے ہٹ کر نیشنل ایکشن پلان تو کہتا ہے کہ مدرسہ اصلاحات بھی ہونی تھیں، نفرت انگیز مواد کے شائع ہونے کا سلسلہ بھی ختم ہم نے کرنا تھا. تو اس ضمن میں آپ کیا یہ کہہ سکتے ہیں کہ پنجاب میں بھرپور اور شدت کے ساتھ کام جاری ہے، یا شاید اس معاملے کو تھوڑا اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے؟ جی، اس میں ہم نے اس بارے میں اتنی محنت کی ہے اور ہم بتاتے بھی رہے ہیں، لیکن اس کو جو ہے وہ باوجود جو ہے وہ لفٹ نہیں کروائی جاتی رہی. ہمارے 15,000 پلس جو ہیں وہ مدارس ہیں. آج مدارس میں ایک اسٹوڈنٹ کا ریکارڈ ہمارے پاس وہ ہے.
हमने जियो टैगिंग की है। तकरीबन 10 लाख प्लस जो है वो ये तालिब इल्म है, 7 लाख मदारिस इस्लाहत जियो टैगिंग का नाम तो नहीं है ना जी? मदारिस इस्लाहत जियो टैगिंग, अगर आपको यही नहीं पता कि इन मदारिस में कितने लोग बाहर से हैं, कितने लोग सूबों से हैं, कितने लोग डे स्कॉलर हैं, कितने लोग नाइट हैं, क्या उनका रिकॉर्ड है, उनके माँ बाप क्या करते हैं, वो उनकी उम्रें क्या है, वहाँ पे पढ़ाने वाले कौन लोग हैं, उनका एकेडमिक रिकॉर्ड क्या है, वो इससे पहले क्या करते रहे, यही चीजें हैं ना। इन चीजों का तो फायदा उठा के जो है वो गलत लोग यहाँ पे इन जगहों पे छुपे बैठे होते हैं। तो हम आज हमारे पास हर चीज मौजूद है, और 532 मदारिस उनको बाकायदा जो है वो बाकायदा सर्च किया गया है। और आज हम ये कह सकते हैं कि पंजाब में इस वक्त जो मदारिस हैं उनसे ना तो कोई ऐसा आदमी मुंसलिक है और ना ही किसी मदरसे में कम्युनिटी सेंसी की ट्रेनिंग या को वहाँ पे गलत किस्म का जो है वो निसाब पढ़ाया जा रहा है। ठीक है राना साहब, टुवर्ड्स द वेरी एंड अब आपने BBC उर्दू का एक इंटरव्यू दिया, आपने 2 कलअदम तंजीमों के हवाले से जब आपसे सवाल पूछा गया आपने कहा कि जिनके खिलाफ लीगल एक्शन यानी कानूनी कार्रवाई इसलिए मुमकिन नहीं है कि रियासत इन्वॉल्व रही है। जरा ये बता दें ये कोई एक्सक्यूज था या ये एतराफ था, ये क्या था? नहीं, इसमें देखें वो अब अगर मैं आपसे 15 मिनट गुफ्तगू करूं और आप एक जुमला निकाल के जो है वो उसको खबर बना दें और बाकी चीज जो है वो सारी एक साइड पे रहने दें तो उसके मानी जो है वो बदल जाते हैं। दरअसल आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट हुए हैं आप? जी आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट, और मैंने इसकी जो है वो अगले दिन जो है उसकी तरदीद भी की है। देखिए मामला ये है कि BBC इंटरव्यू करे, CNN करे, कोई इंडियन करे, वो ये कहते हैं कि जी आप इन दहशत गर्दों को जो है वो नहीं पकड़ते। वो भाई हम उन दहशत गर्दों को पकड़ रहे हैं जो दहशत गर्द जो है वो हमारी मार्केट्स को, हमारे लोगों को जो है वो टारगेट कर रहे हैं। और जो दहशत गर्दी हमारे हो रही है उस दहशत गर्दी में जो भी वो मुलव्वस है वो उसका नाम कुछ भी हो, उसको सवाल ही पैदा नहीं होता कि हम स्पेयर करें। अब जो आदमी हमारे इन दहशत गर्दी के होने वाले वाकयात में मुलव्वस नहीं है, जिसके खिलाफ हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है, उसको हम किस तरह से पकड़ सकते हैं? अगर इंडिया का क्लेम किसी के खिलाफ है तो इंडिया जो है वो हमें एविडेंस दे। अब इंडिया अगर ये एविडेंस दे रहा है कि जी रियासत मुलव्वस है तो फिर रियासत जो है वो तो फिर जो अगर इंडिया ये कह रहा है कि जी फलां एजेंसी जो है वो आपकी मुलव्वस है तो फिर जो उनकी मुलव्वस है वो उसकी भी तो रियासत सारी एविडेंस दे रही है ना। बलूचिस्तान के उनके ऑफिसर जो है वो पकड़े जा रहे हैं। ठीक है, तो मेरा कहना ये था ये वजाहत आ गई, आपकी जानिब से वजाहत आ गई कि आपको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट किया गया। बहुत शुक्रिया। राना सनाउल्लाह साहब फरमा रहे थे कि कलअदम तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई ना होने का कोई जवाज़ उन्होंने इस हवाले से हरगिज़ नहीं दिया कि चूँकि रियासत की अपनी मुदाखलत रही है इसलिए कार्रवाई मुमकिन नहीं है। और जो हालिया दहशतगर्दी के में मुलव्वस दहशतगर्दों की हलाकत मुमकिन हुई है, कह रहे थे कि ये नतीजा है पंजाब पुलिस और फ़ौज और दीगर इदारों के दरमियान इंटेलिजेंस शेयरिंग को बेहतर बनाने का। आज के प्रोग्राम से नाज़रीन इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया।